बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। आज के लेसन में हम सीखेंगे कुछ छुट्टियों के बारे में अहम ज़रूरी जुमले और अल्फाज। हेलो हसन, क्या हाल है? हेलो हसन, वी गेट्स। हेलो हसन, वी गेट्स। हसन, क्या हाल है? मैं आ रहा हूँ इश्कों में मैं आ रहा हूँ। मौसम कैसा है? वी इस वेटर। वी इस वेटर, मौसम कैसा है? मैं छुट्टियों पर हूँ। इश बिन इम उर्लाउब। इश बिन इम उर्लाउब, मैं छुट्टियों पर हूँ। यानी मुझे छुट्टियाँ हैं इसलिए मैं आ रहा हूँ। आप बताओ वहाँ का मौसम कैसा है? कोई झील वगैरह है? गिब्ट एस डोर्ट आइनन जी। गिब्ट एस डोर्ट आइनन जी, कोई झील वगैरह है? वहाँ साया है। गिब्ट एस शाटन। गिब्ट एस शाटन, वहाँ साया है। यानी गर्मी से बचने के लिए वहाँ कोई झील या कोई दरख्तों का, पेड़ों का साया वगैरह है। फिर रिपीट करते हैं। हालो हसन, वी गेट्स। हाँ हसन, क्या हाल है? मैं आ रहा हूँ इश्कों में। मौसम कैसा है? वी इस लेटर। मैं छुट्टियों पर हूँ। इश बिन इम उर्लाउब। कोई झील वगैरह है? गिब्ट एस डोर्ट आइनन जी। वहाँ साया है। गिब्ट एस शाटन। गिब्ट एस शाटन, वहाँ साया है। अब जवाब सुनते हैं। हाँ मैं ठीक हूँ। या मीर गेट्स गुड। या मीर गेट्स गुड, हाँ मैं ठीक हूँ। यहाँ मौसम अच्छा है। दस वेटर इज़ शोन हेयर। दस वेटर इज़ शोन हेयर, यहाँ का मौसम अच्छा है। गर्मी कम है। एस इस वेनिख जुआइस। एस इस वेनिख जुआइस, गर्मी कम है। यानी यहाँ कम गर्मी पड़ रही है, कम गर्मी महसूस हो रही है। एक बड़ी झील भी है। Es gibt einen großen See। großen See, बड़ी झील। Es gibt Schatten, साया भी है। Es gibt Schatten, साया भी है। Und Berge, पहाड़ भी हैं। Und Berge, पहाड़ भी हैं। फिर रिपीट करते हैं। हाँ मैं ठीक हूँ। या mir geht's gut। यहाँ मौसम अच्छा है। Das Wetter ist schon hier। गर्मी कम है। Es ist wenig zu heiß। एक बड़ी झील भी है। Es gibt einen großen See। साया बहुत है। Es gibt Schatten। पहाड़ भी हैं। Und Berge। Und Berge, पहाड़ भी हैं। क्या वहाँ बहुत लोग होते हैं? Sind viele Leute da। Sind viele Leute da, क्या वहाँ बहुत लोग होते हैं? Viele Leute, बहुत लोग। हाँ यहाँ बहुत रश होता है। या es ist sehr voll hier। या es ist sehr voll hier, यहाँ बहुत रश होता है। ये रश से भरा हुआ होता है। सारे छुट्टियाँ गुजारने आते हैं। Alle kommen Urlaub zu verbringen। Alle kommen Urlaub zu verbringen, सारे छुट्टियाँ गुजारने के लिए आते हैं। verbringen, गुजारना। Urlaub, छुट्टियाँ। Alle kommen, सब आते हैं। रात का माहौल कैसा होता है? Wie ist die Atmosphäre nachts। Wie ist die Atmosphäre nachts, रात का माहौल कैसा होता है? रात ज़्यादा हसीन होती है। Die Nacht ist wunderschön। Die Nacht ist wunderschön, रात ज़्यादा खूबसूरत होती है, हसीन होती है। रात को ठंड महसूस होती है। रात को ठंड हो जाती है। Nachts fühlt es sich kalt an। Nachts fühlt es sich kalt an, रात को ठंड हो जाती है। रात को ठंड महसूस होती है। क्या वहाँ बहुत लोग होते हैं? Sind viele Leute da। हाँ यहाँ बहुत रश होता है। या ऐसे sehr voll hier, सारे छुट्टियाँ गुजारने आए हैं। Alle kommen Urlaub zu verbringen। रात का माहौल कैसा होता है? Wie ist die Atmosphäre nachts। रात ज़्यादा हसीन होती है। Die Nacht ist wunderschön, रात को ठंड महसूस होती है। Nachts fühlt es sich kalt an। Nachts fühlt es sich kalt an, रात को ठंड महसूस होती है। क्या वहाँ लाइब्रेरी है? Gibt es dort eine Bibliothek। Gibt es dort eine Bibliothek, क्या वहाँ लाइब्रेरी है? हाँ लाइब्रेरी है।
Ja, es gibt eine Bibliothek. Ja, es gibt eine Bibliothek. ہاں وہاں لائبریری ہے. وہاں پارک بھی ہے. Es gibt einen Park. Es gibt einen Park. وہاں پارک بھی ہے. آپ اسٹڈی کر سکتے ہیں. Sie können lernen. Sie können lernen. آپ اسٹڈی کر سکتے ہیں. آپ کھیل بھی سکتے ہیں. Du kannst spielen. Du kannst spielen. آپ لوگ کھیل بھی سکتے ہیں. تم لوگ کھیل بھی سکتے ہو. Und Musik hören. اور موسیقی بھی سن سکتے ہیں. Und Musik hören. اور موسیقی بھی سن سکتے ہیں. یعنی آپ وہاں اسٹڈی بھی کر سکتے ہیں, کھیل بھی سکتے ہیں, اور موسیقی سے بھی اپنے آپ کو انجوائے کر سکتے ہیں, لطف اٹھا سکتے ہیں. ایک چڑیا گھر بھی ہے. Es gibt auch einen Zoo. Es gibt auch einen Zoo. ایک چڑیا گھر بھی ہے. ٹکٹ کتنے کا ہے؟ Wie viel kostet der Ticket? Wie viel kostet der Ticket? ٹکٹ کتنے کا ہے؟ ٹکٹ کی کیا قیمت ہے؟ ٹکٹ 50 یورو کا ہے. Es kostet 50 Euro. Es kostet 50 Euro. ٹکٹ 50 یورو کا ہے. اس کی قیمت 50 یورو ہے. بچوں کے لیے فری ہے. For Kinder ist kostenlos. For Kinder ist kostenlos. بچوں کے لیے فری ہے. بچوں کے لیے کوئی قیمت نہیں ہے, کوئی ٹکٹ نہیں ہے. kostenlos, free of cost. لوگ جہاں انجوائے کرنے آتے ہیں. Die Leute sind zufrieden damit. Die Leute sind zufrieden damit. لوگ جہاں خوش ہوتے ہیں, انجوائے کرنے آتے ہیں اور بار بار آتے ہیں. ان kommen immer wieder. ان kommen immer wieder. اور بار بار آتے ہیں. wieder پھر سے دوبارہ, immer ہمیشہ, kommen آتے ہیں. Es gibt auch einen Zoo. ایک چڑیا گھر بھی ہے. ٹکٹ کتنے کا ہے؟ Wie viel kostet der Ticket? ٹکٹ 50 یورو کا ہے. Es kostet 50 Euro. بچوں کے لیے فری ہے. For Kinder ist kostenlos. لوگ جہاں انجوائے کرتے ہیں. Die Leute sind zufrieden damit. اور بار بار آتے ہیں. Und kommen immer wieder. Und kommen immer wieder. اور بار بار آتے ہیں. وہاں کون سے جانور ہیں؟ Welche Tiere gibt es dort? Welche Tiere gibt es dort? وہاں کون سے جانور ہیں؟ Tiere جانور, dort وہاں پہ. وہاں سارے جانور ہوتے ہیں. Alle Tiere sind dort. Alle Tiere sind dort. وہاں سارے جانور ہوتے ہیں. شیر, ہاتھی, بندر. Löwe, Elephant, Affe. Löwe, Elephant, Affe. شیر, ہاتھی اور بندر. کیا فوٹو بنا سکتے ہیں؟ Kann man sie fotografieren? Kann man sie fotografieren? کیا فوٹو بنا سکتے ہیں؟ ہاں, سب فوٹو کھینچتے ہیں. Ja, jeder macht Fotos. ہاں, سب فوٹو کھینچتے ہیں. Ja, jeder macht Fotos. Jeder ہر کوئی, سب کے سب. macht Fotos فوٹو بناتے ہیں, فوٹو کھینچتے ہیں. کوئی مسئلہ نہیں ہے. kein Problem. kein Problem کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر ریپیٹ کرتے ہیں. وہ کون سے جانور ہیں؟ Welche Tiere gibt es dort? وہاں, dort. Welche Tiere کون سے جانور؟ وہاں سارے جانور ہوتے ہیں. Alle Tiere sind dort. شیر, ہاتھی, بندر. Löwe, Elephant, Affe. کیا فوٹو بنا سکتے ہیں؟ Kann man sie fotografieren? ہاں, سب فوٹو کھینچتے ہیں. Ja, jeder macht Fotos. کوئی مسئلہ نہیں ہے. kein Problem. kein Problem کوئی مسئلہ نہیں ہے. یعنی وہاں فوٹو بنانے میں کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہے, کوئی ایشو نہیں ہے, کوئی پھڈا نہیں ہے. تو دوستو, یہ تھا آج کا لیسن جس میں ہم نے کچھ مختصر اور آسان جملے چھٹیوں کے بارے میں پریکٹس کی, سیکھے. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. یہ Auf Wiedersehen. گڈ بائے.